अस्सलाम वालेकुम नदीम प्रोग्राम। आज हमारे के साथ पाकिस्तान में आप सब के इल्म में है कि क्या हालात हैं, इस पे काफ़ी प्रोग्राम हम कर चुके हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता कई सियासतदानों को पता चल चुका है कि उन्होंने आज तक पाकिस्तान के कवानीन के साथ खेला, पाकिस्तान की अदालतों के साथ खेला, पाकिस्तान के सिस्टम के साथ खेला और हर एक ने इसका फ़ायदा उठाया। शहाद खान का अब्बासी, वो भी साबिक वज़ीर आज़म रहे हैं, आप सबको पता है। और जब से मरियम को इनकी जगह दी गई है नून लीग में, उस वक़्त से कुछ ये सच बातें कर रहे हैं। लतीफ़ खोसा है, वो भी कभी अच्छी बातें कर लेता है। अभी तक मुझे ये समझ नहीं आई कि तमाम जो सियासतदान हैं वो इस चीज़ को क्यों नहीं समझ रहे कि पाकिस्तान है तो ये सब है। अपनी ज़िद, अना, और इन सबको पता है कि ये लोग गलत जा रहे हैं, मगर कोई बात मानने के लिए तैयार नहीं। ये जो साबिक वज़ीर आज़म ये शहाद खान का अब्बासी है, ये क्या फरमा रहे हैं, सुनते हैं और इसी पे बातचीत करते हैं। जी, किस्म की रही है। आज 50 साल मुकम्मल हो रहे हैं 73 के आइन को। क्या ये नाकामी आइन की है या ये सियासी निजाम की नाकामी है, सियासी लीडरशिप की नाकामी है, या क्या ये मुदाखलत जो होती है उनके मामलात में, उसकी वजह से ये मामलात पैदा हुए हैं। तो आज हमें जो हल नजर आता है वो ये है कि सियासी अकाबरीन जो है वो अपनी नाक से आगे देखें, वो मुल्क की तरफ देखें, मुल्क के मामलात की तरफ देखें, अपनी जमातों और अपने सियासी मफाद को मत देखें, वरना ये मसाइल हल नहीं हो सकते। और बात सिर्फ यहाँ पर खत्म नहीं होती। जरूरत इस बात की है कि आज इस्टेब्लिशमेंट जो निजाम का हिस्सा है, आइन के अंदर हो, आइन के बाहर हो, आज जुडिशरी जिसके फैसले चाहे कानून के तकाजों के मुताबिक हो या कानून के तकाजों से बाहर हो, आइन के अंदर हो या आइन से बाहर हो, ऐसे फैसले जो मुल्क के हालात पर असरअंदाज होते हैं, मुल्क की सियासत पर असरअंदाज होते हैं, मुल्क की तकदीर पर असरअंदाज होते हैं। आज इन सब इदारों को, सियासतदानों को बैठना पड़ेगा, मुल्क के हालात का जायजा लेना पड़ेगा और मसाइल को, चैलेंजेस का मुकाबला करने की एक। अच्छा, ये मैं आपको बता देता हूँ कि ये साहब जो फरमा रहे हैं इस पर अमल नहीं हो रहा। आज सुप्रीम कोर्ट के जज चीफ जस्टिस साहब ने भी ये कहा कि इंतखाबात के बारे में गवर्नमेंट जो इस वक्त मौजूदा आप सबके सामने, उसने कोई सीरियस नहीं लिया। कोई ऐसी चीज़ वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में ये पेश नहीं कर सके, सिवाय सोशल मीडिया पे धमकियाँ दी जा रही हैं। मरियम है वो धमकियाँ दे रही है, हमारे जो वज़ीर आज़म साहब है वो धमकियाँ दे रहे हैं, राना सनाउल्लाह है वो धमकियाँ दे रहा है, और कोई इनके पास प्रोग्राम नहीं इलेक्शन का। जिस तरह पाकिस्तान में पिछले 11 माह से इनके पास कोई प्रोग्राम नहीं, बगैर प्रोग्राम के ये चल रहे हैं, और सिर्फ अपने केस से जो ख़त्म करवाने थे वो एक इनके पास प्रोग्राम था। अब सवाल यहाँ पे ये है कि जिस तरह ये साफ मार रहे कि ये सब इदारे इकट्ठे बैठे, क्या फौज इनके सब के साथ बैठने के लिए तैयार होगी सियासतदानों की? असल में जो बिल्कुल ठीक आपको मैं बताऊं कि इनको एक दूसरे के ऊपर इत्मीनान नहीं है, किसी को किसी पर भरोसा नहीं है, ना फौज को सियासतदानों पर है, ना सियासतदानों को फौज पर है। अगर आप वहाँ पे कोई मीटिंग करते भी हैं तो मोबाइल कहीं फौज के अफसरों को के बाहर छोड़ के आए तो वो बुरा मना जाएंगे, सियासतदान को कहीं तो बाहर छोड़ के आए वो बुरा मना जाएंगे। और अंदर जो इनकी मीटिंग होती है, क्योंकि वो ना तो अवाम के लिए होती है, ना मुल्क के लिए होती है, और ना ही उससे कोई फ़ायदा हो रहा है। जो भी फ़ायदा हो रहा है इनको अपनी औलाद के लिए, अपने लिए फ़ायदा हो रहा है। अगर इस बंदे ने आज ये बातें की है तो क्या ये बातें इन लोगों पे कोई असरअंदाज होगी? मेरा नहीं ख्याल कोई इससे कोई फ़र्क पड़ेगा। एक मैं छोटी सी चीज़ बता दूं कि जिस तरह हमारी पाक फ़ौज के जर्नैलों पे ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि हमारे मतहत लोग, सियासतदान जो भी है, जिस तरह हम कहेंगे उसी तरह मुल्क चलेगा। अरसा दराज से 50 साल आइन को बता रहे होंगे, कभी किसी फौजी के ऊपर आइन के मुताबिक अमल हुआ, कभी उसको कभी कोई सजा हुई है? आइन कई दफ़ा तोड़ा गया,
کسی کو اس کے لیے پوچھا گیا کہ آپ نے آئین توڑا ہے، اگر کسی کو پوچھا گیا تو پھر پاک فوج کی اعلیٰ قیادت نے مشرف جیسے لوگوں کو پاکستان سے کہا کہ چلے جاؤ۔ یہ آئین اگر آپ اس پہ عمل نہیں کرتے تو سارا دن اس کے آپ گنگناتے رہتے، آ کے لوگوں کو بتاتے رہتے ہیں کہ ہمارا آئین ہے، ہم آئین کے مطابق چلیں گے۔ جب عدالت آئین کے مطابق فیصلہ کرنے لگتی ہے تو وہاں آپ سوشل میڈیا پہ طوفان لے آتے ہیں، وہاں کبھی جسٹس قیوم کی باتیں ہوتی ہیں، کبھی کوئی ہوتا ہے۔ تو یہ ایک بہت ہی تکلیف دہ منظر ہے اس وقت جو پاکستان میں چل رہا ہے۔ فیصلہ محفوظ کیا گیا سپریم کورٹ کی طرف سے، کل سنایا جائے گا۔ عدالتیں آزاد ہیں یا نہیں ہیں یہ آپ کو کل پتہ چل جائے گا، لیکن یہ تھوڑا سا محسوس ہوا ہے کہ وکلاء باہر آئے ہیں، جس کی وجہ سے عدالتوں کے رویے میں کوئی تبدیلی آئی۔ جو جج بک گئے، جنہوں نے اپنے کیس جس طرح ان کے خلاف ریفرنس تھے وہ ختم کروانے کے لیے سودے بازی کی، ان کے اوپر پوری عوام اس وقت جو لان تان بھیج رہی ہے وہ سوشل میڈیا پہ آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ کیا وجہ کہ ہمارا جو ملک ہے وہاں پہ 50 سال میں آئین بنایا تو گیا مگر اس پہ چلا نہیں آئین۔ ایسے ہی ہے جیسے آپ کوئی گھر خرید لے، بنیاد رکھیں اور وہ ٹھیک نہ ہو اور ٹیڑھی میڑھی پھر بلڈنگ تیار ہوتی ہے اور کسی وقت ہی گر جاتی ہے۔ یہی حالات آج کل اس آئین کے بھی ہیں۔ جس کا دل چاہا انہیں آ کے اس آئین میں اپنی مرضی کی وہ تبدیلی کی، کسی کو کافر کہہ دیا، کسی کو مسلمان کہہ دیا، کسی کو جو کہا دل کہا وہ کر دیا، اور آئین کیا بس نام استعمال ہوا۔ اداروں نے بھی آئین کا استعمال کیا، لوگوں کو آئین کے مطابق زندگی نہ ملی۔ ابھی دیکھ لیں آپ، یہ ہم بڑے سخت پریشان ہیں، یہ چوروں کا ٹولہ اور شدید دباؤ میں ہے۔ کبھی یہ کچھ کہتے ہیں، کبھی یہ کچھ کہتے ہیں، مگر سپریم کورٹ نے بڑی حوصلہ افزائی کے ساتھ، بڑی ہمت کے ساتھ یہ فیصلہ کیا ہے۔ حوصلہ افزائی ان کو یہ وکلاء سے ملی ہے، عوام سے ملی ہے، سوشل میڈیا سے ملی ہے، کیونکہ لوگوں نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور آپ جو بھی فیصلہ کریں گے آئین اور قانون کے مطابق کیجیے۔ جو عبوری گورنمنٹ ہے اس کا کہتے 3 ماہ بعد وجود ہی نہیں۔ عبوری گورنمنٹ جو تھی وہ آئی اس لیے تھی جو قائم مقام ہے الیکشن کروانے کے لیے۔ 7 لاکھ فوج ہے، آرمی ہے، ان کے پاس ٹائم نہیں، وہ پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں۔ کوئی جنگ تو پاکستان میں لگی ہوئی نہیں، کوئی وہاں پہ حملہ تو ہوا نہیں کہ یہ ساری ملٹری جو ہے وہ جا کے تو یہ سرحدوں کی حفاظت کر رہی ہے۔ کوئی اتنا بڑا طوفان تو نہیں آیا ہوا۔ آج اگر دیکھیں تو سپریم کورٹ نے ایئر فورس کے متعلق کہا، نیوی کے متعلق کہا کہ ان کو ہم لے سکتے۔ نیت ہو تو آپ کام کروا سکتے، جب آپ کی نیت ہی نہیں صاف، جب آپ کی نیت ہی بد ہے تو آپ جو مرضی کہتے ہیں۔ یہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح گورنمنٹ چلتی رہے اور ہمیں کوئی پوچھے بھی نہ، ہم لوگوں کے اوپر ظلم کرتے رہے، روزانہ ایک بندے کو اٹھاتے ہیں، ہفتہ غائب کرتے ہیں، ہفتے بعد اس کو مارتے ہیں اور پھر دوسرے کو لے جاتے ہیں، اس کو چھوڑ جاتے ہیں۔ یہ حالات بنے ہوئے ہیں۔ اب کل سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرے گی، اس وقت سب کی نظریں اس پہ لگی ہوئی ہیں۔ ناظرین، یہ مختصر صورتحال آپ کو بتائی ہے، جڑے رہے ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔